शैतान इब्लीस की कहानी। इब्लीस के वालिद का नाम चलीपा था और कुनियत अबू अलगवी थी। इसके बाप चलीपा का चेहरा बब्बर शेर जैसा था। वो निहायत कदआवर और बहादुर था और उसका लक़ब शाशन था। इसकी कौम इसे शाशन के नाम से मुखातिब करती थी, जिसके मानी दिल हिला देने के। शाशन की तमाम कौम पर धाक बैठी हुई थी और कौम का बच्चा बच्चा शाशन का एहतराम करता था, क्योंकि इसने जिन्नात की बेतहाशा कौमें मुख्तलिफ फतूहात से अपने ज़ेर की थी। इब्लीस लईन की वालिदा का नाम तबलैस था और उसकी वालिदा का चेहरा भेड़िए की मादा की तरह था और इसका लक़ब ज़ुब था। वो भी अपने शौहर की तरह निहायत दलेर और ताकतवर थी। इसने भी अपने खावंद के हमरा बेतहाशा जंगें जीती थी। इस हद तक बहादुर थी कि सारी कौम जिन्नात के बच्चे बच्चे की ज़बान पर था कि तबलैस के होते हुए दुनिया की कोई ताकत हमें ज़ेर नहीं कर सकती है। जिन्नात कौम की सरकशी जब हद से बढ़ गई, जब झगड़े फसाद से ज़मीन लरज़ उठी, तो आसमानों से फरिश्तों को हुक्म आ गया कि जाओ उन सरकश जिन्नात को मार फेंको। बकौल इब्लीस के कि मेरी माँ तबलैस ने फरिश्तों के साथ जंग करते हुए बहादुरी के वो जौहर दिखाए कि देखने वाले अशश कर अलिफाट है। लेकिन मुश्किल ये थी कि जिन और फरिश्तों का कोई जोड़ नहीं था और ख़ुद मेरा यानी इब्लीस लईन का भी ये ख्याल था कि अम्मा जान की बईद अज़ कियास बहादुरी के मुकाबला में फरिश्तों ने आकर सख्त गलती की है और उन्हें बड़ी इबरतनाक शिकस्त होगी। लेकिन अल्लाह जाने क्या हुआ कि हम कमज़ोर पड़ गए और फरिश्ते हम पर गालिब आते गए। इस अजीब व गरीब जंग का समा कुछ ऐसा नाकाबिल फहम था कि सारी कौम हैरत में थी। फरिश्तों का वार हम पर खूब पड़ रहा था, लेकिन हमारा वार कुछ ऐसा ओछा और बुज़दिलाना पड़ रहा था कि हमें खुद हैरत होती थी। कौम जिन्नात का जो बच्चा बच्चा मेरी माँ और बाप की बहादुरी के गिन गाता था, आज उन्हीं को फरिश्ते दर्दनाक तरीक़ों से मार रहे थे। इसी दौरान मेरी वालिदा और मेरे वालिद जंग में मारे गए। मैं इस वक्त शादीशुदा था। मेरी मलिका और बेटा मरवा भी मारे गए। चूंकि इब्लीस के वालिद का चेहरा शेर की तरह और वालिदा का चेहरा भेड़िए की तरह था, लिहाजा इल्म क़ियाफ़ा की राव से इब्लीस में दोनों खुसूसियात हैं, यानी वो निहायत खुददारू सरकश और मक्कार और साथ ही निहायत खुद गरज फरेबी और धोखाबाज भी है। फरिश्तों और कौम इब्लीस जिन्नात के दरमियान जो जंग हुई थी, इसमें जो जिन्नात कैदी बनाए गए, इन कैदियों में शहजादा इब्लीस भी मौजूद था। फरिश्ते जब बारगाह ताला में हाजिर हुए तो उनको हुक्म हुआ अलिफ अज़ाज़ील की बेहतरीन तरबियत करो। चनाचा फरिश्तों ने इब्लीस की तरबियत बेहतरीन अंदाज से की। अल्लाह के रुतबा और जावजलाल से आशना किया गया। इबादत और रियाजत के तरीक़े और आदाब समझाए गए, यहाँ तक कि पहले आसमान वालों ने इसको आबिद का कहा, दूसरे आसमान वालों ने जाहिद, तीसरे आसमान वालों ने आरिफ, चौथे आसमान वालों ने वली, पांचवीं आसमान वालों ने तकी, छठे आसमान वालों ने खाशे और सातवीं आसमान वालों ने अज़ाज़ील के लक़ब से मुलक़्क़ब किया। चंद ही अरसे में ये अपनी फितरी तेज़ी व तर्रारी के सबब सब कुछ सीख गया और वही फरिश्ते जो कभी इसके मुअल्लिम व अतालिक थे, बहुक्म खुदावंदी उलूम आलिया में इमदाद लेने लगेगे। रफ्ता रफ्ता अज़ाज़ील अपनी काबिलियत के बाइस फरिश्तों का उस्ताद बन गया। सुबहान अल्लाह, कुदरत भी कैसे कैसे अजूबे पेश करती है। इब्लीस अपनी इबादत व ज़ाहिद में इतना मुकर्रब हुआ कि मुख्तलिफ आसमानों में इसके मुख्तलिफ रुतबे बने। अल्लाह तबारक ताला का हमेशा से एक दस्तूर है कि वो अपनी राय को सबसे अलग थलग रखते हैं और किसी को भी इस अमर की खबर नहीं हो पाती। अल्लाह तबारक ताला फरमाते कि जिसे चाहता हूँ इज्जत देता हूँ और जिसे चाहता हूँ ज़िल्लत देता हूँ। पैदाइश आदम अलैहि अस्सलाम और खिलाफत इलाही का बयान। एक रोज़ अज़ाज़ील अल्लाह तबारक ताला की हम्द व सना बयान करता हुआ जब हफ्त अफलाक की सैर करता हुआ लौ महफूज तक पहुँचा तो किया देखता है कि लौ महफूज पर एक इबारत लिखी हुई है, हमारा एक बंदा ऐसा है जिसे हम अनवा वाक़साम की नेमतों से मालामाल करेंगे और ज़मीन से इसको आसमान पर पहुंचा देंगे और आसमान से फिर इसको जन्नत में ले जाएंगे। इसके बाद हम एक ख़ास काम पर इसको मामूर करेंगे, लेकिन वो इनकार करेगा और बगावत पर आमादा हो जाएगा। अज़ाज़ील इस इबारत को पढ़कर हैरत ज़दा हुआ और अपने दिल में ख्याल करने लगा कि ऐसा एहसान फरामोश भला कौन होगा। दोबारा इबारत पर गौर किया तो इबारत के करीब ही निहायत वाज़े लिखा हुआ नजर आया। ये पढ़कर वह तकरीबन 2000 साल तक रोता रहा और खुद पर ही लान तान करता रहा कि ऐसा बदबख्त कौन हो सकता है जो रब करीम का नाफरमान ने। घबरा कर बारगान इलाही में हाज़री दी और बोला, ए रब अल आलमीन, ये शैतान अल रजीम कौन है कि जिससे पनाह मांगनी चाहिए है। अल्लाह तबारक ताला ने फरमाया कि हमारे एक बंदा है जो अनवा वाक़साम की नेमतों से सरफराज किया जाएगा, लेकिन हमारे एक हुक्म को ना मानने के बाइस मरदूद बारगाह हो जाएगा। अज़ाज़ील ने अर्ज़ की, बार अल्लाह,
میں اس ملوم کو دیکھنا چاہتا ہوں، اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا تو جلد اسے دیکھے گا۔ عزازیل اسی سوچ و بچار میں ہزارہ سال مبتلا تھا کہ اسے معلوم ہوا کہ آدم علیہ السلام کا پتلا تیار کیا جا رہا ہے۔ اس پتلے کا سر مکہ معظمہ کی خاک، گردن بیت المقدس کی مٹی، سینہ عدن کی خاک سے، اور پشت و شکم ہندوستان کی سرزمین کی مٹی سے، ہاتھ مشرق کی خاک اور پیر مغرب کی زمین سے تیار ہوں گے، اور باقی گوشت پوست وغیرہ تمام زمین کی مجموعی خاک سے بنیں گے، اور اس کے علاوہ اس میں آگ، پانی اور ہوا کو بھی شامل کیا جائے گا۔ مختلف جگہوں کی مٹی شامل کرنے کی حکمت یہ ہے کہ اس پتلا کی نسل مختلف شکلوں میں نمودار ہو سکے گی، اور عناصر کے شامل کرنے کی حکمت یہ ہے کہ اس پتلے کی نسل چہار طبائع کا حسین امتزاج ہوگی، کیونکہ ہر چہار عناصر میں سے ایک عنصر دوسرے عنصر کی موجودگی میں قائم رہ ہی نہیں سکتا۔ مثلا آگ اور پانی یکجا نہیں رہ سکتے، اور مٹی اور ہوا یکجا نہیں رہ سکتے، اور یہ قادر مطلق کا ہی کمال ہے جس نے ان چہار عناصر کو یکجا کر رکھا ہے، اور یہ جامع العجائب والغرائب پتلا سان مطلق نے اپنے ہاتھ، جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے، کیسے بنائے گا۔ پھر جب پتلے کو تیار کر لیا گیا تو پتلے کو زمین پر بھیج دیا گیا۔ عزازیل فوراً اس پتلے کو دیکھنے کے لیے زمین پر پہنچا تاکہ دیکھ سکے کہ اس کی اندرونی اور بیرونی ساخت کیسی ہے، اور اس کے اندر کس قسم کی یعنی نظام رکھا گیا۔ سب سے پہلے عزازیل نے پتلے کو ٹھونک بجا کر دیکھا تو پتلے سے ایک بڑی ہی عجیب و غریب آواز پیدا ہوئی۔ جب بیرونی مشاہدے کے بعد عزازیل کسی بھی حتمی نتیجے پر نہ پہنچ سکا تو اپنی مخصوص طاقتوں کے ذریعے پتلے کے اندر داخل ہو گیا۔ شاید اسی لیے کہا گیا ہے شیطان تمہاری رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے، تاکہ پتلے کا اندرونی مطالعہ کر سکے۔ دوران سیر اس کو بہت ساری معلوم ہوئی، اور عزازیل نے اپنی طویل عمر میں جو کچھ دیکھا تھا وہ سب اس پتلے میں موجود تھا۔ چنانچہ جب وہ رگ رگ کی سیر کرتا ہوا قلب تک پہنچا تو قلب کچھ اس طرح بند کیا گیا تھا کہ اپنی مخصوص طاقتوں اور مخفی علوم جاننے کے باوجود قلب کو نہ کھول سکا۔ شاید اسی لیے کہا گیا ہے کہ میں کسی چیز میں نہیں سماتا، لیکن مومن کا قلب ایسی جگہ ہے جہاں میں سما جاتا ہوں اور نہ اس کے اندرونی حالات معلوم کر سکا، کیونکہ خالق نے اسے سوئر باماہر کر دیا تھا۔ پس عزازیل سمجھ گیا کہ اس پراسرار ڈبیا میں کوئی خاص خزانہ چھپایا گیا ہے جسے مجھ سے پوشیدہ رکھنے کا مکمل انتظام کیا گیا ہے۔ ابلیس کو انسان پر کوئی اختیار حاصل نہیں کہ وہ زبردستی اسے کھینچ کر اپنی راہ پر لے جائے، وہ صرف بہلانے پھسلانے سے کام لے سکتا ہے۔ شیطان کے 5 اہم ساتھی ہیں جن کے نام درج ذیل ہیں۔ صبر اس کے اختیار میں مصیبتوں کا کاروبار ہے، جس میں لوگ ہائے واویلا کرتے ہیں اور گریباں پیرتی ہیں، منہ پر تمانچے مارتے ہیں اور جاہلیت کے نعرے لگاتے ہیں، اور یہ لوگوں کو بدی کا مرتکب کرتا ہے اور اسے ان پر اچھا اور پسندیدہ کر کے دکھاتا ہے۔ مسعود یہ کذب اور دروغ پر معمور ہے جسے لوگ کان لگا کر سنیں، تجسس کریں اور ادھی سن کر مزید اضافہ خود کر لیں۔ یہ انسانوں کی شکل اپنا کر ان سے ملتا ہے اور انہیں فساد برپا کرنے کی جھوٹی خبریں سناتا ہے۔ تیسم یہ آدمی کے ساتھ گھر میں داخل ہوتا ہے اور گھر والوں کے عیب دکھاتا ہے اور ان پر غضبناک کرتا ہے۔ زکنور یہ بازاروں کا مختار ہے، بازاروں میں آ کر یہ قسم قم کی بدی اور بددیانتی کے جھنڈے گاڑتا ہے۔ غرض شیطان مردود نے کل مختار مالک سے دشمنی نبھائی اور یوں وہ مردود ٹھہرا۔